बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। हज़रत अली रदी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, औरतें आटा गूंदते वक्त एक गलती कभी न करें, घर में पैसों का ढेर लग जाएगा। दोस्तों, आज की हमारी ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही ख़ास है और ख़ास करके औरतें इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें, क्योंकि दोस्तों आज की इस वीडियो में आपको एक ऐसा ख़ास अमल बताया गया है जिसको हमारी बहनें आटा गूंदते वक्त करेंगी तो उनके घर में कभी भी रिज्क की कमी ना होगी। अल्लाह ऐसी औरत की हर दुआ को कबूल फरमाएगा। और साथ हम आपको ये भी बताने वाले हैं कि रात की बची हुई रोटी फेंकने से घर में कौन सा अज़ाब आता है और बची हुई रोटियों को खाने से घर में कौन सी बरकत आती है। दोस्तों, एक मरतबा एक औरत हज़रत अली रदी अल्लाह ताला अन्हु की बारगाह में हाजिर हुई और दस्ते अदब को जोड़कर गिड़गिड़ा कर अर्ज़ करने लगी, या हज़रत अली रदी अल्लाह अन्हु, मेरी दुआएं अल्लाह की बारगाह में कबूल नहीं होती, न ही मेरे पास इतना वक्त और ताकत है कि मैं सारी रात बैठकर अल्लाह की इबादत कर सकूं। मुझे आप कोई ऐसा आसान अमल बताएं जिसको करने से अल्लाह की बारगाह में मेरी दुआएं पूरी हो जाएं। बस इतना सुनना था। हज़रत अली रदी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, ए औरत, तुम अपने घर में जो भी काम करो वो अल्लाह को याद करके पूरी सच्चाई के साथ किया करो। जब भी किसी से गुफ्तगू करो तो मोहब्बत और एहतराम से किया करो। तुम्हारा ये अमल अजीब इबादत है। और इसके साथ साथ तुम जब भी आटा गूंदने बैठो तो एक मरतबा बिस्मिल्लाह शरीफ पढ़कर अल्लाह से ये कहो, ए अल्लाह, तूने अपनी इस बंदी को याद किया, तूने मुझ तक रिज्क पहुँचाया और रिज्क पकाने की ताकत तूने मुझे अता की है। ए अल्लाह, अपने महबूब के सदक़े से मेरी दुआओं को कबूल फरमा। ए औरत, याद रखना, जब अल्लाह का रिज़्क इंसान अपने लिए या अपने घर वालों के लिए बनाता है तो उस वक्त अल्लाह से मांगी गई दुआ को अल्लाह कभी रद्द नहीं करता। दोस्तों, इसके बाद उस औरत ने फिर पूछा, या हज़रत अली, ज़िंदगी में मुसीबतें और परेशानी आने की बड़ी वजह क्या है? तो ये सुनकर हज़रत अली रदी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, ए औरत, याद रखना, अचानक से अज़ाब आने की सबसे बड़ी वजह अल्लाह के रिज़्क की बद्दुआ है। ये सुनकर वो औरत हैरत से पूछने लगी, या अली, रिज़्क की बद्दुआ कैसे? तो ये सुनकर आप रदी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, ए औरत, जब इंसान बचे हुए खाने को ज़मीन पर फेंक देता है और उसके बाद अल्लाह का रिज़्क ज़मीन पर पैरों तले रौंदा जाता है तो उस वक्त वो रिज़्क अल्लाह से फरियाद करता है, अल्लाह, तूने मुझे इंसान के लिए पैदा तो किया, लेकिन इंसान मेरी कदर से बेवाकिफ़ होकर मुझे पैरों तले कुचल रहा है। इसलिए ए औरत, याद रखना, जब भी खाना खाओ तो दस्तरखां पर बची हुई रोटियों को भी खा लिया करो, या फिर इतना ही खाना उठाओ जिसको तुम ख़त्म कर सको, क्योंकि मैंने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना है कि दस्तरखां पर गिरी हुई रोटी जब इंसान खाता है तो वो रोटी इंसान के लिए शिफा बन जाती है, लेकिन अगर चलते वक्त ये न देखा जाए कि ज़मीन पर रोटी पड़ी है और वो कुचली जा रही तो फिर वो रोटी उसके लिए बद्दुआ ही करती है। ए औरत, जब भी ज़मीन पर गिरी हुई रोटी देखो तो अल्लाह का नाम लेकर उस रोटी को उठा लो और फिर उस रोटी को किसी ऐसी जगह रख दो जहाँ पर वो पैरों तले न कुचली जाए और दूसरी अल्लाह की मखलूक उसे आराम से खा सके। ए औरत, इस अमल से रिज़्क तुम्हारे लिए दुआएं करेगा और रिज़्क की दुआएं अल्लाह ताला कभी रद्द नहीं करता। दोस्तों, इसी तरह एक मरतबा एक शख्स अपने घर से बाहर रात की बची रोटियों को बाहर फेंक रहा था। उस वक्त हज़रत अली रदी अल्लाह ताला अन्हु ने उस शख्स को देख लिया तो आपने उस शख्स के करीब गए, फरमाया, ऐ शख्स, याद रखना, रात की बची हुई रोटियों पर अल्लाह का नूर बरसता है। रात की बची हुई रोटी में बरकत और खुशहाली की ज़मानत होती है। ये सुनकर वो शख्स अर्ज़ करने लगा, या अली, वो कैसे? आपने फरमाया, जब इंसान अपने सामने खाने के लिए रोटी रखता है तो वो रोटी खुशी से अल्लाह की बारगाह में फरियाद करती है, ए अल्लाह, तूने मुझे पैदा किया और इंसान तेरा बंदा है, तूने अशरफुल मखलूक़ात कहा है, वो मुझे खा रहा है। लेकिन अफसोस, जब वो इंसान कुछ रोटी खाने के बाद कुछ रोटी को बचा लेता है तो फिर वो रोटी पूरी रात गमज़दा होती है, अल्लाह के दरबार में फरियाद करती है कि ए अल्लाह, तूने मुझे इंसान के लिए पैदा तो किया लेकिन इंसान मुझे ठुकराता है। इसके बाद ये देखकर फरिश्तों को अल्लाह हुक्म देता है कि जाओ, उस बंदे के आगे से रोटी को उठा लो, उस पर सारी रात नूर बरसाते रहो। फिर फरमाया, जो शख्स रात की बची रोटी को सुबह उठाकर खाएगा ऐसा शख्स खूब बरकत और रहमत पाएगा, क्योंकि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम
نے فرمایا رات کی بچی ہوئی روٹی پر اللہ کا نور برستا ہے، اس لیے دوستو کبھی بھی رات کی بچی ہوئی روٹی کو باہر نہ پھینکا جائے بلکہ صبح ان کو گرم کر کے کھا لیا جائے۔ آج کے دور میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے جتنی رزق کی فراوانی ہے اتنی ناشکری کی جاتی ہے، ناقدری کی جاتی ہے۔ حق تو یہ بنتا ہے جتنے ہمارے اوپر اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کی فراوانی وسعت ہے اتنا ہی ہمیں اللہ کو شکر ادا کرنا چاہیے۔ ہم اللہ کے فرائض بھی پورے نہیں کرتے۔ اگر ہم اپنے گھروں میں نظر دوڑائیں تو جس طریقے سے ہمارے گھروں میں روٹی ضائع ہوتی ہے وہ کسی سے مخفی نہیں ہے۔ ایک وقت کی روٹی بن جائے تو اس کو دوسرے وقت میں کھانا کسی کو اچھا نہیں لگتا۔ یہ بچی ہوئی روٹی بعض لوگ تو اسے بیچنے والے کو دے دیتے ہیں، لیکن بعض لوگ اس کا خیال نہیں کرتے اور اس کو ردی کوڑے کے ساتھ پھینک دیتے ہیں، جو کہ رزق کی سخت توہین بھی ہے۔ حالانکہ اگر روٹی بچ جائے تو اس روٹی کو دوسرے وقت میں استعمال کر لیا جائے، اس میں کوئی حرج والی بات نہیں، بلکہ ہمارے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا بچی ہوئی رات کی روٹی کا استعمال کرنا حدیث سے ثابت ہے۔ رات کی یا اول وقت کی بچی ہوئی روٹی کو سنت سمجھ کر استعمال کر لیا جائے، البتہ اس بات کا خیال رکھا جائے کہ روٹی خراب تو نہیں ہوگی۔ حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا رات کی روٹی کھانے کے حوالے سے حضرت ام ہانی فرماتی ہیں میرے پاس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے اور پوچھا کیا تمہارے پاس کچھ کھانے کے لیے ہے؟ میں نے کہا نہیں، البتہ رات کی روٹی اور سرکہ ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اسے لے آؤ، وہ گھر کبھی غریب نہیں ہوتا جس میں سرکہ موجود ہو۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ روٹی سرکہ کے ساتھ تناول فرمائی۔ اس بات میں کوئی شک نہیں وہ دور غربت و افلاس کا تھا، خود ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے غربت کو اپنے لیے چنا تھا۔ حضرت سہل بن سعد رضی اللہ تعالی عنہ کی روایت ہے، ان سے پوچھا گیا کہ جو کی روٹی کو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کیسے پکاتے تھے؟ فرمایا آٹے میں پھونک مار دیا کرتے تھے تاکہ جو موٹے تنکے ہوں وہ اڑ جائیں، باقی کو گوندھ لیا کرتے تھے۔ ایک روایت میں ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں چھلی نہیں ہوتی تھی، وہ لوگ اس کو پھونک لیا کرتے تھے اور پھر اس کے بعد روٹی بنا لیا کرتے تھے۔ حضرت ابوبکر صدیق اور حضرت عمر یہ دونوں حضرات بھی جو کی روٹی کو بنا چھانے کھایا کرتے تھے، آٹا چھلا ہوا نہیں ہوتا تھا۔ فضائل نبوی صلی اللہ علیہ وسلم میں ہے کہ آج کل گندم کی روٹی بھی بغیر چھنے کھانا مشکل سمجھا جاتا ہے، حالانکہ بغیر چھنے آٹے کی روٹی جلد ہضم ہوتی ہے۔ حضرت ابو ہریرہ سے روایت ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے اہل و عیال کو مسلسل 3 دن گندم کی روٹی کھانے کی نوبت نہیں آئی، یہاں تک کہ دنیا سے جانے کا وقت آ گیا۔ آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر میں کبھی ایسا نہ ہوا کہ 3 دن روز کھانا ہو۔ بہرحال آج کل کے رواج میں آٹا چھلا ہوا آتا ہے تو کم سے کم کھانا اتنا ضرور کر لیں کہ گندم کی روٹی تو ہم کھاتے ہیں الحمدللہ، یہ بھی کھائیں، لیکن جو بھی ساتھ ساتھ شروع کر لیں تو یہ بھی سنت ہے۔ ناظرین مزید ویڈیوز و واقعات کے لیے ہمارے اس چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ اللہ رب العزت ہم تمام کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔